70 करोड़ और गिलगित में 30 मिनट की बिजली, इस इशू को हाईलाइट किया जा रहा है। और मैंने पूरा इस मीडिया को देखा, सोशल मीडिया को देखा, और अब माशाल्लाह आप सारे इस चीज़ को बेहतर तरीके से देख भी रहे हैं। मुझे थोड़ा सा इसके ऊपर अफसोस इस बात का है कि आप लोग चूँकि इस गिलगित शहर में रहते हैं, जब ये सोशल मीडिया पे और कुछ आपके अपने पेजेस के ऊपर भी ये सारी चीज़ें चल रही थी, थोड़ी बहुत अगर आप लोग तहकीक कर लेते तो आपकी जो ऑथेंटिसिटी है वो भी बेहतर हो जाती और पब्लिक तक जो मालूमात है वो बेहतर तरीके से पहुंच जाती। तो उसको हम आज करेक्ट करना चाहते हैं। मैं कुछ इश्यूज में जनरल इसको मैं जो देख रहा हूँ उसमें जो एक कोशिश की जा रही है, मैं पॉलिटिकल साइड पे इसको लेके जा रहा हूँ। कोशिश ये की जा रही है कि लोगों को जो है हमेशा से एक तासुर ऐसा दिया जाए कि जैसे कुछ भी नहीं हो रहा है, करप्शन हो रही है, बिजली भी नहीं है, पानी भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, सब कुछ कोलैप्स कर गया। ये जो पिछले साल 1.5 साल का जो अरसा हुआ है, इसमें 3-4 चीज़ें जो हाजी कुलवर साहब हमारे चीफ मिनिस्टर हैं उनके दौर में 3-4 चीज़ें ऐसी हो गई जो अगर पिछले 2-3 हुकूमतों को अगर उनकी परफॉर्मेंस को सामने रखें तो ये पिछले 1.5 साल की परफॉर्मेंस उनके ऊपर बारी रही है और ये हम बताते रहे। ये एक और बात है कि गुलवर साहब को कुछ लोग जो है वो ज़ाती तौर पे उनसे अनात रखते हैं, कुछ लोग सियासी उनके साथ बड़ा इख्तिलाफ रखते हैं। वो बहुत मुमकिन है कुछ लोगों का एक एजेंडा होगा कि जी बस हमने गुलवर साहब की जो भी परफॉर्मेंस हो या इनकी टीम की, उसको हमेशा से उसका नेगेटिव पहलू दिखाना है। गंदम का जो इशू था बहुत अरसे से चला रहा था, इसको डिजिटलाइज किया गया। आज भी गंदम, चाहे वो दियामीर है, बल्चिस्तान रीजन है, या गिलगित हमारा रीजन है या डिवीज़न है, वहाँ पे जो गरीब को जो गंदम या उसका जो कोटा मिलता है वो अमीर को भी मिलता है। इससे पहले ये होता था, जब ये डिजिटलाइज नहीं हुआ था तो वहाँ का जो भी बासर आदमी होता था वो जब चाहे उसको 10 बोरियाँ मिल गई, गरीब जो है ना वो तरसते रहता था। ये आसान काम नहीं था, मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ। 5 करोड़ पे गंदम का पूरा निज़ाम डिजिटलाइज हुआ इस 1.5 साल के अंदर। आपके तमाम मेगा प्रोजेक्ट्स जो पावर के थे वो पड़े हुए थे कहीं पे। खुशकिस्मती है, एक तो गुलबर साहब की नीयत भी ठीक होगी। ये हम मताबात को सुनते चले आ रहे थे बहुत अरसे से, कहीं ग्राउंड के ऊपर इसका कोई कहीं पे एग्जीक्यूट नहीं हो रहा था या मटेरियलाइज जो चीज़ें काम वो नहीं हो पा रहा था, कागज़ों की हद तक महदूद हो रहा था। हरपू की बात है, वाडी है, शगरतंग है, जितने भी हैं, इस साल 1.25 साल के अंदर जाहिर है डिपार्टमेंट की कोशिश हो गई, सारा कुछ हो गया। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने आपके 2 मेगा प्रोजेक्ट्स का संग बुनियाद रखा, ग्राउंड ब्रेकिंग हो गई। एक अताबाद का, एक हरपो का। अताबाद 54 मेगावाट है, हरपो आई थिंक 36 है सर, 34 मेगावाट का है। ठीक है जी। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जब ग्राउंड ब्रेकिंग किसी भी चीज़ की करता है तो जो काम 10 सालों में होना है वो 2 सालों में हो जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह इसी रजीम में हाजी गुलवर साहब के दौर में ये दोनों मेगा प्रोजेक्ट्स जो है वो इनकी ग्राउंड ब्रेकिंग हुई। उसके बाद नलतर 16 मेगावाट, सब सुनते चले आते थे, सबको पता था। अब मीडिया के तमाम दोस्तों को पता था। मेदिशा के दौर में ये प्रोजेक्ट, इसका जो है वो HMC को, हैवी मैकेनिकल कम्प्लेक्स को अवार्ड हुआ था और उसमें हम कह सकते हैं कि पेपर रूल्स को सस्पेंड किए गए या उनमें नरमी की गई, उसके बाद उनको दे दिया गया। मकसद नेकनीयती ही थी ताकि प्रोजेक्ट जो है बर वक्त तकमील हो जाए। मेदिशा के बाद हफीज़ साहब आ गए, हफीज़ साहब के बाद खालिद खुर्शीद ने 3.5 साल गुजारे। टोटल प्रोजेक्ट का सर कोई 30 से 40% के करीब काम हुआ था 12 साल में। इसी हाजी गुलबर की हुकूमत, जिसको आप बहुत सारे मेरे दोस्तों ने तनकीद का निशाना भी बनाए रखा, जो पिछले 12 सालों में काम 35 पे गया था, आज वही काम इस 1.5 साल में 80% पे चला गया। वो मैंने पिछले प्रेस कॉन्फ्रेंसों में भी आपको मैंने सारी डिटेल्स मैंने बता दी है, इसका जिक्र करना मुनासिब नहीं है। मैं एक और एग्जांपल आपको देना चाहूँगा कि 2022 में मैं और शब्बीर मीर साहब की शायद साथ हमने जाके कवर किया था जब ये रेंटल जनरेटर्स मंगवाए गए और हमें बताया गया, उसकी जो है वो इफादत बताई गई और 4 महीने के लिए रेंटल जनरेटर्स, उन्होंने कहा जी हम रोज़ाना 10 मेगावाट 10 घंटे बिजली देंगे। 1 अरब 20 करोड़ रुपए, यहाँ पे उसकी पूरी डिटेल है। 1 अरब 20 करोड़ 4 महीने में वो जो रेंटल्स के खटारा जनरेटर्स थे उनमें झोंक दिए गए। और उस हुकूमत को देखे, उस पर तो कोई बात करने को तैयार नहीं, चूंकि उनके साथ कुछ लोगों की खास एफिलिएशन है। 65 करोड़ के आपके एसेट्स बनने थे, जनरेटर्स का टेंडर हुआ था 16 मेगावाट के। आपने 1 अरब 20 करोड़ खटारा जनरेटर्स को तो दे दिए,
لیکن اس 65 کروڑ کے ٹینڈر کو کینسل کیا. اس پہ کسی بھی فورم پہ، کسی بھی میڈیا کے فورم پہ سیریس کوئی ڈیبیٹ نہیں ہونی چاہیے تھی. ہمارے دور میں بھی کچھ اب ہمیں بتایا گیا کہ جی 70 کروڑ پہ جو ہے آدھے گھنٹے ملتی ہے بجلی. میں خود جو ہے عام لائن کے اوپر ہوں. اس عالم صاحب تقریباً اس وقت 6 گھنٹے بجلی مل رہی ہے. اور کتنا اس کا آئے گا سر؟ 3 مہینے کے لیے وجاہت صرف 47 کروڑ کی رقم ہے. اس 47 کروڑ کے اوپر اس محکمے نے، ثناء اللہ صاحب اور ان کی ٹیم نے آپ کو جنوری، فروری اور مارچ، مطلب 28 فروری سے الحمدللہ رمضان المبارک بھی شروع ہوگا، وہ پورا مہینہ جس طرح پچھلے سال جو ہے بجلی دی گئی. اس 47 کروڑ پہ 4 اضلاع میں، پورے جی بی میں سمجھیں 4 اضلاع میں یہ تاثر دیا گیا کہ صرف گلگت میں 70 کروڑ روپے خرچ کیے جا رہے ہیں اور 30 منٹ کی بجلی دی جا رہی ہے. خدا را جھوٹ نہ بولیں اور اتنا سفید جھوٹ نہ بولیں کہ ہم سب جو ہے نا اس سے شرم محسوس کریں. سیاسی مخالفت رکھیں، حاجی گلبر صاحب بھی آپ کو برا لگے گا، اس سے بھی مخالفت رکھیں، لیکن اتنا چٹا سفید جھوٹ نہ بولیں کہ لوگ آپ کے اوپر آپ مذاق بن جائیں. میں ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جو سوشل میڈیا پہ اس طرح کی پوسٹیں شیئر کریں، آپ کی نظروں سے گزری ہوں گی. سر اس میں پچھلے سال یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں تھا. عالم فاضل لوگ بڑے بڑے پولیٹیکل اپنے آپ کا دعویٰ کر وہ کہہ رہے تھے جی ہم 1970 سے پالیٹکس میں ہے. کسی میں جرت نہیں تھی کہ اسپیشل لائنیں کاٹ کے جو ہے عام آدمی اور چیف منسٹر کو ایک صف میں لا کے کھڑا کر دیں. عام جو ادھر یہ وحدت کالونی کے غریب آدمی اور چیف سیکرٹری کو ایک صف میں لا کے کھڑا کر دیں. ایک عام جو کونوداس کے اس کونے خدرے میں رہتا ہے اس کو اور گورنر سیکریٹریٹ کو ایک لائن میں لا کے کھڑا کرے. ایک عام آدمی جو ادھر ذوالفقار آباد کے کہیں پہ رہتا ہے اس کو اور فورس کمانڈر کو ایک لائن میں لا کے کھڑا کرے. یہ بھی اس حاجی گلبر صاحب کی جرت تھی، یہ حاجی ثناء اللہ صاحب اور ان کی ٹیم کی محنت تھی کہ تمام اسپیشل لائنیں کاٹ کے سب کو ایک صف میں لا کے کھڑا کر دیا. اس کو بھی میں نے کہیں نہیں دیکھا کہ اس کو پراپر طریقے سے کوئی اپریشیٹ کرتا. یہ پچھلے مجھے جو یاد پڑتا ہے، میں کچھ 1990 سے میں اس بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے اس احتجاج میں شامل رہا ہوں. میں نے کبھی اس طرح وہ جو کہتے ہیں نا محمود و ایاز کو ایک صف میں لانے والی بات کبھی نہیں دیکھی. اگر نہیں ہے تو آپ لوگ بتا دیں، اگر یہ کام نہیں ہوا تو آپ لوگ بتا دیں. ہوا ہے تو یار اس پہ بات کریں، اس کو اپریشیٹ کریں، اس کو ایگزامپل کے طور پہ بتائیں کہ یار اس نے یہ کام کیا ہے. یہ فرض ہے، ہر اچھے کام کی تشہیر کرے، اس کا ثواب ہے، اس کا اجر ملے گا. اور خدا نے خواستہ ہم سے کوئی برا کام ہو رہا ہے، یہ جتنے کام میں نے بتا دیے ان میں ایک بھی چیز ایسی ہے جو میں نے غلط بیان کی آپ مجھے بتا دیں آپ نے یہ غلط بیان کی، یہ کام نہیں ہوا ہے 1.5 سال میں اور پچھلے 40 سال میں جو کام نہیں ہوئے تھے. میں کل کہیں پہ کسی بندے سے پوچھ رہا تھا، میں نے کہا سر مجھے یاد نہیں ہے 98 میں آپ نے فلاں دکان کھولی تھی لائی مارکیٹ میں، وہاں پہ ایک بندہ ہے جو بہت پرانا گلگت میں یہ اس کا کام کر رہا ہے، کیا کہتے ہیں ہیئر ڈریسر والا کام کر رہا ہے. میں نے اسے پوچھا 80 سے آپ یہاں پہ کام کر رہے، 80 میں کیا صورتحال تھی؟ کہا سر 80 میں بھی یہی ہوتا تھا، وہ 100 واٹ کا ایک وہ سرخ بلب ہوتا تھا، کبھی بجلی آتی تھی کبھی نہیں آتی تھی. 1980 سے ایک مسئلہ چلا آ رہا ہے اور پچھلے 1.5 سالوں میں ایسا لگ رہا تھا کہ یہ سارے جو 40-50 سال کا مسئلہ ہے یہ حاجی گلبر صاحب ہی جو ہے نا وہ بچے تھے ان کے قدموں پہ ہے، یہی سارے اس گند کا ذمہ دار ہے. میں نے اس دن بھی کہا گند کے ذمہ دار ہم نہیں تھے، آپ لوگوں نے گند کیا ہے. اس گند کو انشاءاللہ ہم باقی نہیں رکھیں گے. جس دن ہم رخصت ہوں گے انشاءاللہ اس سال کے آخر تک، میں باقی چیزوں پہ میں نہیں جاؤں گا، بجلی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. جو گند آپ نے 40-50 سالوں میں کیا تھا، جو اسپیشل لائنوں کے ذریعے آپ جو انجوائے کر رہے تھے، جو صرف پروجیکٹ کے اوپر بیٹھ کے آپ کہانیاں بتا رہے تھے، پروجیکٹس کے اوپر کام تیزی سے اس لیے نہیں ہو رہا تھا کہ آپ کے پاس اسپیشل لائنیں نہیں تھی، اسپیشل لائنیں تھیں. یہ گند انشاءاللہ اس کا 70% گند جو ہے وہ اس سال کے آخر تک ہم اس کو صاف کر کے یہ حکومت حاجی گلبر صاحب اور ان کی ٹیم جائے گی انشاءاللہ.